अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गज़ा पट्टी में पूरी तरह जंगबंदी नाफिज हो चुकी है। सीज़ फायर पर अब अमल शुरू हो चुका है। इसराइली आर्मी लगातार पीछे हट रही है। इसराइली आर्मी के जितने दस्ते हैं, इसराइली आर्मी की जितनी ब्रिगेड है, खा वो गोलानी ब्रिगेड हो या उसका दूसरा दस्ता हो, हर एक पीछे हट रहा है। तस्वीरें वहाँ से आ रही है, वीडियोज़ आ रही है। अल जज़ीरा के जर्नलिस्ट और दूसरे सहाफ़ी लगातार वहाँ से लाइव कवर कर रहे हैं, जिसमें पता चल रहा है कि इसराइली आर्मी के जो टैंक है वो वापस पीछे की तरफ जा रहे हैं। इसराइली आर्मी का जो बुलडोज़र है वो पीछे हट रहा है। इसराइली आर्मी की जितनी गाड़ियां हैं वो सब भी पीछे हट रही है। इसराइली आर्मी भी गज़ा पट्टी के आधे इलाका को खाली कर रही है। दूसरी तरफ फ़लस्तीनी अब अपने घरों को लौट रहे हैं, अपने इलाकों की तरफ वापस जा रहे हैं। भले ही जहां उनका घर बना हुआ था, उनका जिस इलाके में मकान था वो मलबा में तब्दील हो चुका है, वहाँ पर कुछ भी नहीं बचा। इसके बावजूद उस जगह की वो शनाख्त कर रहे हैं, वहाँ पर अपने कदम जाकर रख रहे हैं। वहाँ पर फ़िलहाल वो अपना टेंट लगाना चाहते हैं। इसराइली आर्मी ने जिस तरह की तबाही मचाई है, जिस तरह की बर्बादी की है, वो अब तस्वीरों को देखकर, वहाँ की वीडियोस को देखकर साफ ज़ाहिर हो रहा है कि पिछले 2 सालों में इसराइल ने किस तरह तबाही मचाई है। टैंकों को वहाँ पर रखा हुआ था, बुलडोज़र से पूरे इलाका को खोदने का काम किया। ऊंची ऊंची इमारतों को या छोटे मकान को हर एक को उसने ज़मीन दोज़ कर दिया है, मलबा में तब्दील कर दिया है। अब जब मलबे हटाए जा रहे हैं तो वहाँ से लाशें निकल रही है, वहाँ से ज़ख्मी कराते हुए निकल रहे हैं। ये गज़ा पट्टी की सूरत हाल है। इधर गज़ा पट्टी के लोगों में, फ़लस्तीनियों में जश्न भी है, खुशी भी है। वो मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं, एक दूसरे से गले मिल रहे हैं। जो वहाँ के इन्फ्लुएंसर हैं वो सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर वीडियोज़ बना रहे हैं। इधर मस्जिद अक्सा से भी वीडियो सामने आई। जुमा का दिन है और वहाँ जुमा की नमाज के बाद मस्जिद अक्सा में बाज़ाब्ता अल्लाहु अकबर के नारे लगाए गए, जश्न का एहतमाम किया गया। फ़लस्तीन जिंदाबाद, फ्री फ़लस्तीन का नारा बुलंद किया गया। लोगों ने आपस में मिठाइयाँ भी तकसीम की और गले मिलकर एक दूसरे को मुबारकबाद पेश की, क्योंकि पिछले 734 दिनों से इसराइल ने गज़ा पट्टी पर हमला कर रखा था। इसराइल का जेनोसाइड जारी था और फ़लस्तीनी अवाम ने सब्र से काम लिया, हौसले से काम लिया, हिम्मत से काम लिया, और उसका नतीजा यह है कि इसराइली आर्मी को पीछे हटना पड़ा है। यह अलग बात है कि इसराइली आर्मी फ़िलहाल मुकम्मल तौर पर पीछे नहीं हट रही है, बल्कि अभी भी यानी सीज़ फायर का जो पहला मरहला है, इस पहले मरहले के तहत इसराइली आर्मी आधे गज़ा से निकलेगी और गज़ा पट्टी का जो 58% इलाका है उस पर अभी भी इसराइली आर्मी का कंट्रोल बाकी रहेगा। अल जज़ीरा ने एक मैप शाये किया है, आप स्क्रीन पर इस मैप को ज़रूर देखिए कि ये 2 एरिया है। गज़ा पट्टी का पूरा नक्शा है, पूरा मैप है, और इसमें गज़ा पट्टी का आधा इलाका वो है जो येलो कलर के अंदर है और आधा इलाका वो है जो खाली है। तो गज़ा पट्टी के तमाम इलाका जो येलो कलर के अंदर आपको दिख रहा है, ये अभी भी इजरायली आर्मी के कंट्रोल में रहेगा। यहाँ पर इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी और जब तमाम होस्टेज की रिहाई अमल में आ जाएगी उसके बाद मुमकिन है इजरायली आर्मी यहाँ से पीछे हटना शुरू करे। फिलहाल जो नॉर्थ गज़ा का इलाका है वहाँ इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी। इसी तरह जो गज़ा सिटी का इलाका है वहाँ भी इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी। देर अल बला का जो इलाका है वहाँ भी इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी। इसी तरह खान यूनुस के इलाके में भी इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी और रफ़ा का जो इलाका है यहाँ भी इजरायली आर्मी मौजूद रहेगी। इजराइल की कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है और इजराइल ने कहा था जैसे ही इजरायली काबीना सीज़ फायर को अप्रूव करेगी उसके 72 घंटों के बाद फ़ौरन तमाम होस्टेज को रिहा कर देना हमास के लिए ज़रूरी होगा। इजरायली मीडिया कह रही है कि काउंटडाउन शुरू हो गया है 72 घंटा का और इतवार से सोमवार तक तमाम होस्टेज को रिहा करना होगा। रेड क्रिसेंट की गाड़ियां भी गज़ा पट्टी में नजर आ रही है और जब भी होस्टेज की रिहाई अमल में आती है तो हमास के लड़ाके अल क़साम ब्रिगेड होस्टेज को रेड क्रिसेंट के हवाले करते हैं और फिर रेड क्रिसेंट होस्टेज को, कैदियों को इजरायली आर्मी के हवाले करती है। ये तरीका है। इधर एक और खबर सामने आ रही है और खबर यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मिडिल ईस्ट का दौरा कर रहे हैं और सोमवार या मंगल को वो मिस्र पहुंचेंगे। वहां एक तकरीब का इनेकाद रख किया जाएगा। गज़ा पट्टी में जंगबंदी
سلامتی کے حوالے سے، سیز فائر کے حوالے سے ایک جشن کا، خوشی کا اہتمام کیا جائے گا، اور اس تقریب میں امریکی صدر ٹرمپ شرکت کریں گے، اور ممکن ہے اسی تقریب کے دوران ہوسٹیج کو، قیدیوں کو اسرائیل کے حوالے کیا جائے۔ اس لیے اب تک جو پیر کے دن کی ٹائم لائن سامنے آ رہی تھی امریکہ کی طرف سے، اب اس کو منگل تک بڑھا دیا گیا ہے کہ امریکی صدر کی موجودگی میں تمام ہوسٹیج کو، قیدیوں کو رہا کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ امریکی صدر اسرائیل کی پارلیمنٹ سے خطاب کریں گے۔ 2008 کے بعد پہلے امریکی صدر ایسے ہوں گے جو اسرائیل کی پارلیمنٹ سے خطاب کریں گے۔ اس سے پہلے بھی کئی امریکی صدور نے اسرائیل کی پارلیمنٹ سے خطاب کر رکھا ہے، اور اب اسرائیل امریکہ کو جینوسائیڈ میں، قتل عام میں ساتھ دینے کے لیے سپورٹ کرنے کی وجہ سے اس اعزاز سے نواز رہا ہے۔ ادھر ہوسٹیج کی لسٹ بھی سامنے آ چکی ہے، اور 20 ایسے قیدی ہیں جو زندہ ہیں، ان کے ناموں کو آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ تو ان تمام 20 قیدیوں کو حماس اسرائیل کے حوالے کرے گا۔ خبر یہ ہے کہ 45 قیدی حماس کے پاس ہے، جن میں سے 20 زندہ ہیں، بقیہ مردہ ہے، کچھ اور کی لاشیں مل بھی نہیں رہی ہے، تو ان کی لاشوں کو تلاشنا بھی مشکل ہوگا۔ ادھر اس کے بدلے میں 1700 غزہ پٹی سے گرفتار کیے گئے فلسطینیوں کی رہائی عمل میں آئے گی، اور 250 ایسے قیدی ہیں جن کی گرفتاری غزہ جنگ سے پہلے اسرائیل نے کر رکھی ہے، اور ان کو عمر قید کی سزا سنائی جا چکی ہے، ان کو بھی رہا کرنا ہوگا، اور ان قیدیوں کی تعداد 250 ہے۔ اس میں مروان البرغوثی، احمد سادات اور کئی اہم رہنما شامل ہیں، جن کے نام کا مطالبہ کیا ہے حماس نے کہ ان سب کو رہا کرنا ہوگا۔ اور پہلے مرحلے میں حماس کی طرف سے شرط تھی، سیز فائر کے دوران جو گفتگو چل رہی تھی، مذاکرات کے دوران، ثالثی کے دوران، اس میں اسرائیل نے ایگری کیا تھا، لیکن اب اسرائیل کی طرف سے ان ناموں پر دوبارہ اختلاف کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے ان لوگوں کو رہا کرنے میں ٹال مٹول کیا جا رہا ہے، لیکن حماس نے صاف کر رکھا ہے کہ مروان البرغوثی اور احمد سادات کی رہائی بھی ہونی چاہیے۔ الفتح گروپ کی طرف سے، محمود عباس کی طرف سے بھی ان ناموں کو سپورٹ نہیں کیا جا رہا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے، اس پر میں نے آج ہی صبح میں ایک ویڈیو بنائی تھی، اور اس میں میں نے تفصیل سے تذکرہ کیا تھا مروان البرغوثی کا کہ یہ فتح کے رہنما ہے، لیکن حماس کی جو سوچ ہے، حماس کی جو آئیڈیالوجی ہے، وہی مروان البرغوثی کی بھی آئیڈیالوجی ہے، اور اس لیے حماس نے ان کا نام پیش کیا تاکہ ان کو رہا کیا جائے، اور جب فلسطینیوں کے ہاتھوں میں اقتدار آئے گا، حماس کو باہر کر دیا جائے گا، تو حماس کا جو ویژن، مشن اور مقصد ہے، اس مقصد پر کام ہوتا رہے گا۔ ایسے ہی لوگوں کے ہاتھوں میں غزہ پٹی کا اور فلسطین کا اقتدار رہے گا۔ اس کے علاوہ حماس کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ 1700 قیدیوں کے علاوہ 250 عمر قید کی سزا یافتہ قیدیوں کے علاوہ اس دوران جتنے بچوں کو اور جتنی خواتین کو اسرائیل کی آرمی نے، IDF نے غزہ پٹی سے گرفتار کیا ہے، اپنے جیلوں میں بند رکھا ہوا ہے، ان سب کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ حماس کے مذاکراتی وفد کے سربراہ ڈاکٹر خلیل الحیہ نے کل شام کو میڈیا سے خطاب کیا۔ ان کا بیان سامنے آیا، اور اپنے بیان میں انہوں نے واضح کر دیا کہ جنگ بندی کا باضابطہ اعلان ہو چکا ہے، اور ثالثی کرنے والے ممالک نے ہمیں اس بات کی گارنٹی دی ہے، ضمانت دی ہے کہ اب اسرائیل دوبارہ غزہ پٹی پر حملہ نہیں کرے گا، یہ جنگ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ خلیل الحیہ نے جو تقریر کی، اس کے جو اہم پوائنٹ ہے، اس میں سر فہرست یہ ہے کہ یہ جو سیز فائر ہے، پرماننٹ ہے، مستقل جنگ بندی ہے۔ دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ ان کی سپیچ کا یہ ہے کہ اسرائیلی آرمی کو مکمل طور پر غزہ پٹی سے نکلنا ہوگا۔ تیسرا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ امدادی سامان کی ترسیل غزہ پٹی میں شروع ہو جائے گی، اور یہ خبر بھی آئی ہے کہ اسرائیل نے اپروو کر دیا ہے کہ روزانہ 600 ٹرکوں کو غزہ پٹی میں داخل ہونے دیا جائے گا۔ حماس کی طرف سے روزانہ 1000 ٹرک کے داخل ہونے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اسرائیل نے کہا تھا کہ صرف 400 ٹرک کو امدادی سامان لے کر غزہ پٹی میں داخل ہونے دیا جائے گا، لیکن اب 600 ٹرک کے داخلے پر باضابطہ مہر لگ گئی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی شامل ہے کہ جو رفح کراسنگ بارڈر ہے تو اس کو کھولا جائے گا۔ بھلے ہی رفح کراسنگ بارڈر پر اسرائیل کا کنٹرول ہے، اسرائیل کی آرمی وہاں موجود رہے گی، لیکن اس بارڈر کو دونوں طرف سے کھولنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اور ایک اور اہم پوائنٹ شامل ہے قیدیوں کا تبادلہ، کہ دونوں
طرف سے قیدیوں کا تبادلہ ہوگا۔ تو یہ ڈاکٹر خلیل الحیہ کی اسپیچ کا خلاصہ ہے، اور اسی وجہ سے غزہ پٹی میں جشن ہے، کامیابی کا پرچم لہرائے جا رہے ہیں کہ ہم اب آزاد فضا میں سانس لے سکتے ہیں۔ اس دوران ایک اور اہم خبر سامنے آئی ہے، اور خبر یہ ہے کہ امریکہ کی 200 آرمی غزہ پٹی پہنچ رہی ہے۔ اسی طرح ترکی بھی اپنی فوج کو بھیجے گا، ملیشیا، متحدہ عرب امارات اور مصر کی فوج بھی غزہ پٹی جائے گی، اور غزہ پٹی کے جن علاقوں سے اسرائیلی آرمی نکل جائے گی اس کا کنٹرول یہ آرمی سنبھالے گی۔ مصر کے جو بلڈوزر ہے وہ کل ہی غزہ پٹی پہنچ چکے ہیں، سڑکوں سے تمام علاقوں سے ملبہ کو ہٹایا جا رہا ہے، سڑکوں کی مرمت کی جا رہی ہے تاکہ لوگ اپنے علاقوں کو پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن یہاں پر آئے گی، جو ایڈ لے کر یہاں پہنچیں گے، ان سب کو امدادی سامان تقسیم کرنے میں مکمل طور پر آسانی ہوگی، کیونکہ کام بھی شروع ہو چکا ہے۔ امریکی صدر کی طرف سے جو پروپوزل سامنے آیا تھا اس میں بات شامل تھی کہ غزہ پٹی میں ایک عالمی فوج کو بھیجا جائے گا، انٹرنیشنل ٹاسک فورس کی تشکیل عمل میں آئے گی، اور کون کون سے دیشوں کی فوج اس میں ہوگی اب یہ باتیں تقریباً کنفرم ہو چکی ہے۔ اس میں امریکہ، ترکی، ملیشیا، یو اے ای اور مصر سر فہرست، ہو سکتا ہے کچھ اور ملکوں کی فوج بھی وہاں پہنچے۔ اور جیسے ہی سیز فائر کا یہ پہلا مرحلہ مکمل ہو جائے گا کہ اسرائیلی آرمی پیچھے ہٹ جائے گی، ہوسٹیج کی رہائی عمل میں آ جائے گی، قیدیوں یعنی فلسطینی قیدی بھی غزہ پٹی اور فلسطین کے علاقوں میں واپس آ جائیں گے۔ اس دوران انٹرنیشنل فوج وہاں پہنچ جائے گی، اس کے ہاتھوں میں آدھے غزہ پٹی کا کنٹرول آ جائے گا۔ پھر اسرائیلی آرمی کو مکمل طور پر وہاں سے نکلنا ہوگا اور دوسرے مرحلے پر عمل شروع ہو جائے گا۔ لیکن اس دوران ایک سوال جو سب سے زیادہ گردش کر رہا ہے وہ یہ کہ اسرائیل کا مطالبہ تھا حماس کو سرنڈر کرنا ہوگا، حماس کو ہتھیار ڈالنا ہوگا، تو کیا اس وعدے پر حماس عمل کرے گی یا اسرائیل کی اس شق کو مانا جائے گا؟ اور حماس نے ابھی تک اسرائیل کے اس مطالبے کو نہیں مانا ہے، حماس نے سرنڈر کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب تک سیز فائر کے لیے جو بات چیت ہو رہی ہے اس میں اس بات پر فی الحال زیادہ ڈسکشن نہیں ہو رہا ہے، اس پر زیادہ چرچا نہیں ہو رہی ہے۔ غزہ پٹی سے اسرائیلی آرمی کے پیچھے ہٹنے کے بعد، اسرائیل اور حماس کے بیچ میں سمجھوتا ہو جانے کے بعد بھارت کیا کچھ کر رہا ہے، بھارت کے کیا رد عمل ہے، اسے بھی جان لیجئے، اور ذرا ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی صاحب کا ڈبل چہرہ بھی دیکھیے، ان کا دوہرا کیریکٹر بھی دیکھیے۔ جب اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں سیز فائر کے لیے، جنگ بندی کے لیے ووٹنگ ہوتی ہے، ریزولوشن آتا ہے، تو بھارت وہاں پر غیر حاضر رہتا ہے، بھارت سیز فائر کے حق میں ووٹ نہیں ڈالتا ہے، اور جب شدید تنقید ہوئی تو بھارت سرکار نے دوسری مرتبہ سیز فائر کے حق میں ووٹنگ میں حصہ لیا۔ اسی طرح فلسطین کو ایک آزاد اسٹیٹ کا درجہ ملے اس کے حق میں ایک بار پھر بھارت سرکار نے ووٹ ضرور کیا، لیکن اب جب باضابطہ سیز فائر کا معاہدہ ہو چکا ہے اور سیز فائر میں، جنگ بندی میں بھارت سرکار کا کوئی کردار نہیں ہے، بلکہ بھارت کی میڈیا نے غزہ پٹی میں جاری جنوسائیڈ اور قتل عام کو سیلیبریٹ کیا ہے، مودی کے چاہنے والوں نے سیلیبریٹ کیا ہے، بی جے پی کے لوگوں نے سیلیبریٹ کیا ہے، لیکن اب جب سیز فائر کا اعلان ہو گیا تو دیش کے وزیر اعظم نریندر مودی نے سیز فائر کو بہتر قدم بتایا، امریکی صدر ٹرمپ کی تعریف کی اور کہا کہ اچھا ہوا بھارت اس کے ساتھ ہے۔ ایک الگ ٹویٹ کر کے انہوں نے امریکی صدر ٹرمپ کو خطاب کیا اور کہا، مائی فرینڈ ٹرمپ، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے۔ بنجامن نتنیاہو کو بھی انہوں نے دوست قرار دیا، اور اس پر پھر کانگریس نے سخت رد عمل دیا ہے۔ نریندر مودی کا یہ تینوں ٹویٹ آپ ذرا دیکھیں۔ پہلے ٹویٹ میں دیش کے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا، ہم امریکی صدر ٹرمپ کے امن منصوبے کے پہلے مرحلے کے ایگریمنٹ کا معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہیں، یہ وزیر اعظم نتنیاہو کی مضبوط قیادت کا بھی مظہر ہے، اس کی نشانی ہے۔ یعنی نتنیاہو کی انہوں نے یہاں پر بھی تعریف کر دی، اور وہ بھی ٹرمپ سے زیادہ۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ ہوسٹیج کی رہائی اور غزہ کے عوام کے لیے بڑھتی ہوئی انسانی امداد انہیں کچھ راحت فراہم کرے گی اور پائیدار امن کی راہ بھی ہموار ہو جائے گا۔ اس کے بعد ٹرمپ کے لیے ایک الگ انہوں نے ٹویٹ کر کہا، میں نے اپنے دوست صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی فون پر بات کی ہے اور غزہ امن منصوبے کی تاریخی کامیابی پر انہیں مبارکباد بھی دی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے تجارتی مذاکرات میں ہونے والی مثبت پیش رفت کا بھی جائزہ لیا اور آئندہ ہفتوں میں قریبی رابطے میں رہنے پر بھی اتفاق کیا، لیکن ٹرمپ کی طرف سے، وائٹ ہاؤس کی طرف سے کوئی بھی وضاحت سامنے نہیں آئی ہے کہ ٹرمپ نے پی ایم مودی صاحب کے فون کو اٹھایا ہو، ان سے بات چیت کی ہو یا ان کے فون کا جواب دیا ہے۔ اس طرح کی کوئی بات چیت سامنے نہیں آئی ہے۔ اس کے بعد پی ایم مودی صاحب نے بنجامن نتنیاہو کے لیے الگ سے ٹویٹ کر کہا، میں نے اپنے دوست وزیر اعظم نتنیاہو کو فون کیا تاکہ صدر ٹرمپ کے غزہ امن منصوبے کے تحت حاصل ہونے والی پیش رفت پر مبارکباد پیش کر
सकूं। हम यरगमालियों की रहाई और गजा के अवाम के लिए इंसानी इमदाद में इजाफे के माहदे का खैर मकदम करते हैं। मैंने एक बार फिर इस बात पर जोर दिया कि दहशतगर्दी और टेररिज्म किसी भी शक्ल या सूरत में दुनिया के किसी भी हिस्से में काबिल कबूल नहीं है। तो देश के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने यहाँ भी हमास को इशारों में कह दिया कि 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने जो कुछ किया था वो टेररिज्म था, दहशतगर्दी थी और इसको किसी भी इलाके में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जबकि सच्चाई ये है कि हमास अपने देश की आज़ादी के लिए जंग लड़ रही है। गजा पट्टी पर इजराइल का कब्ज़ा है, उसके ख़िलाफ़ उनकी जिद्दोजहद है। वो उनका देश था और यहूदियों ने, इसराइलियों ने वहाँ पर आकर कब्ज़ा कर लिया है। यही भारत है जिसकी पॉलिसी पहले ये थी कि तालिबान दहशतगर्द है। यहाँ की मीडिया में यही हंगामा बर्पा किया गया और आज वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर भारत का दौरा कर रहे हैं, उनका खैर मकदम किया जा रहा है, उनको एम्बुलेंस दिए जा रहे हैं और हर तरह की सहूलतें उनको फराहम की जा रही है। एस जयशंकर साहब ने बाज़ाब्ता मुलाकात की है और इस बारे में एक अलग से मैंने वीडियो बना रखी है, उसे ज़रूर देख लीजिएगा। अब कांग्रेस ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के इस ट्वीट पर, इस तरह के बयान पर सख्त रद्द अमल दिया और कांग्रेस की तरफ से कहा गया कि शर्म आनी चाहिए पीएम मोदी को कि वो बेंजामिन नेतन्याहू की तारीफ कर रहे हैं, उसको सपोर्ट कर रहे हैं कि जबकि बेंजामिन नेतन्याहू को इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने वार क्रिमिनल करार दे रखा है। वो गजा पट्टी में जारी जेनोसाइड का मुजरिम है और ऐसे शख्स को दोस्त कहने का और उसकी तारीफ करने का मतलब क्या बनता है। जयराम रमेश ने क्या कुछ एक्स पर लिखा, उसे देख लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने गजा के हवाले से ताज़ा पेश रफ्त का खैर मकदम किया है और सदर ट्रंप की तारीफ की है। उनकी बेताबी हैरान कुन नहीं है, लेकिन जो चीज़ वाकई चौंकाने वाली, शर्मनाक और अखलाकी तौर पर इंतहाई काबिल एतराज़ है वो है वज़ीर-ए-आज़म मोदी की जानिब से इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की बिला शर्त तारीफ। वो शख्स जिसने गुज़िश्ता महीनों में गजा में नस्ल कुशी मचा रखी है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के मुस्तक़बिल पर भी मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर रखी है। वही रियासत जिसे भारत ने नवंबर 1988 में तस्लीम किया था और आज दुनिया के 150 से ज़्यादा ममालिक उसे तस्लीम कर चुके हैं। इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने काबिज़ मगरबी किनारे में इसराइली बस्तियों की मुसलसल तोसी पर भी कोई रद्द अमल ज़ाहिर नहीं किया है। तो कांग्रेस ने यहाँ पर पीएम मोदी को लपेटा है और सबसे बड़ा सवाल यही, मेरा एतराज़ इसी पर है कि एक तरफ आप यूएन की जनरल असम्बली में सीज़ फायर के रेजोल्यूशन में हिस्सा नहीं लेते, वोट नहीं डालते और आज जब सीज़ फायर का फैसला हो गया है और उसमें आपका कोई किरदार नहीं है, आपने तो अपने देश में फ़लस्तीन के हक़ में एहतजाज करने की इजाज़त नहीं दे रखी है, फ़लस्तीन का झंडा पोस्ट करने की वजह से लोगों को आपने गिरफ्तार किया है। BDS इंडिया के ग्रुप ने, एक्टिविस्ट ने देश के मुख्तलिफ इलाकों में प्रोटेस्ट किया तो आपकी पुलिस ने उन्हें डिटेन किया, यहाँ उन पर हमला किया गया, उनको परेशान किया गया और जब सीज़ फायर का माहदा हो चुका है तो आप खैर मकदम कर रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि आपने अपना कलीदी किरदार निभाया है जो सबसे ज्यादा शर्मनाक है। इस वीडियो के आखिर में एक और बात जान लीजिए। पिछले एक महीना से नोबेल पीस प्राइज की चर्चा हो रही थी और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह हंगामा कर रहे थे, जिस तरह रोजाना वो नोबेल पीस प्राइज का खुद को दावेदार ठहरा रहे थे, आज नोबेल पीस प्राइज के विनर का ऐलान हो चुका है और अमेरिकी सदर को नोबेल पीस प्राइज नहीं मिला है। जब से नोबेल पीस प्राइज का सिलसिला शुरू हुआ है उस वक्त से अभी तक की तारीख ये रही है कि जिसको नोबेल पीस प्राइज मिलता है उसकी मीडिया में तारीफ होती है, वो शख्स सुर्खियों में रहता है कि कौन है नोबेल पीस प्राइज का विनर। लेकिन तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ जब जिसको नोबेल पीस प्राइज मिला है उसकी चर्चा कम हो रही है और जिसको नहीं मिला है उसकी चर्चा ज्यादा हो रही है। मीडिया में इस वक्त हेडलाइन और सुर्खी ये नहीं है कि वेनेजुएला से ताल्लुक रखने वाली मारिया कोरिना माचुडो को नोबेल पीस प्राइज मिल गया, बल्कि पहली हेडलाइन ये बन रही है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हाथ मलते रह गए और नोबेल पीस प्राइज उनकी जगह वेनेजुएला की मारिया को मिल गया। ये हेडलाइन बन रही है। कल इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने तो AI जनरेटेड तस्वीर को शेयर कर दिया था कि अमेरिकी सदर ट्रंप ही नोबेल पीस प्राइज के हकदार है। पाकिस्तान 10 बार वकालत कर चुका है। रूस से खबर आई कि वहां के सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी कह दिया कि
डोनाल्ड ट्रंप को पीस प्राइज मिल जाना चाहिए। और भी कई लोगों ने कहा, भारत की मीडिया भी चाह रही थी मिल जाए, भले ही देश के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक मरतबा भी नहीं कहा, और दबाव था, प्रेशर था, क्योंकि पिछले 2 महीना बल्कि 3 महीना कह लीजिए लगातार भारत का मजाक उड़ा रहा है, भारत को जलील कर रहा है, और भारत के मुकाबले में पाकिस्तान को अमेरिका तरजीह दे रहा है। पीएम मोदी साहब की दिली ख्वाहिश तो यही थी कि वो ट्रंप का नाम ले ले, लेकिन ट्रंप ने जिस तरह जलील किया है, रुसवा किया है, और बिहार इलेक्शन बहुत नज़दीक है, तो मजबूरी में उन्होंने ट्वीट करके अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज का हकदार नहीं बताया। AI जनरेटेड तस्वीर जो इजराइल ने शेयर की थी उसको इंडियन मीडिया में भी खूब जगह दी गई, लेकिन देखिए कि वेनेजुएला की मारिया कोरिना को नोबेल पीस प्राइज मिल गया, लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नहीं मिला, और बिल्कुल भी नहीं मिलना चाहिए था। और मेरा मानना तो यह है कि 2025 का ये नोबेल पीस प्राइज 3 लोगों को मिलना चाहिए था, जिसमें पहला नाम है ग्रेटा थंबर्ग का, और दूसरा नाम है थिवागो का, और तीसरा नाम है यास्मीन एकर का। गजा पट्टी में सीज फायर के लिए, अमन की बहाली के लिए सबसे नुमाया किरदार इन्हीं तीनों एक्टिविस्ट ने अदा किया। स्वीडन की ग्रेटा थंबर्ग, ब्राज़ील के थियागो, और जर्मनी की यास्मीन एकर, जिन्होंने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला की क़यादत की, लीड किया, और 600 से ज़्यादा एक्टिविस्ट का काफ़िला गजा पट्टी पहुंचता है। उससे पहले भी लोग जा चुके थे। पूरी दुनिया की तवज्जो इन लोगों ने मबजूल कराई, भले ही उनको ना मिला हो, लेकिन वही असल हकदार थे। ये मारिया कोरिना कौन है? दरअसल ये वेनेजुएला से ताल्लुक़ रखती है। वेनेजुएला में पिछले कई सालों से खाना जंगी है, हालात अच्छे नहीं हैं। चुनांचे मारिया कोरिया ने वेनेजुएला के हालात को बेहतर बनाने के लिए लगातार वहां प्रोटेस्ट किया, कोशिश की, MP भी रह चुकी है, और तमाम पॉलिटिकल पार्टी को उन्होंने कायल किया कि वो जमहूरी रास्ता को अपनाए, खाना जंगी और तशद्दुद से पीछे हटे, और इसीलिए इस खातून को नोबेल पीस प्राइज़ का हकदार ठहराया गया है। नोबेल पीस प्राइज़ न मिलने पर अमेरिकी सदर ट्रंप का अगला रद्द-ए-अमल क्या होगा, ये बहुत अहम है, इसको जानना बहुत अहम होगा। इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ताला का शुक्र है कि गजा पट्टी में अब अमन और सलामती की बहाली हो चुकी है। इसराइल का हमला रुक चुका है, लेकिन परमानेंट हमला रुक जाएगा ये कहना अभी भी मुश्किल है, और यही वजह है कि दुनिया के कई अहम रहनुमा अभी भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है। तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर का कहना है कि इसराइल का रिकॉर्ड रहा है सीज फायर के वायलेशन का, माहिदा को तोड़ने का, इसलिए अभी भी वेट एंड वॉच की पॉलिसी पर हमें अमल करना होगा। इस वीडियो में इतना ही। मिला टाइम्स की मेंबरशिप ले लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, और अगर आप पहले से मेंबरशिप ले चुके हैं तो अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से कहिए वो मिल्लत टाइम्स की मेंबरशिप ले लें। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। मिल्लत टाइम्स आपके लिए लेकर आया है सब्सक्रिप्शन प्रोग्राम। डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक करें या यहाँ दिया गया QR कोड स्कैन करें, जिसके बाद एक पेज खुलेगा जहां आप 99 रुपये का या कोई दूसरा प्लान चुन सकते हैं। फिर सब्सक्राइब नाउ पर क्लिक करें, उसके बाद अपना ईमेल, फ़ोन नंबर और नाम दर्ज करें और प्रोसीड पर जाएं। एक नया पेज खुलेगा जहां आपको अपना UPI ID डालना है। फिर फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम पर जाएं और वहां जो नोटिफिकेशन आया है उसको ओके कर दें। बस आप बन जाएंगे मिल्लत टाइम्स के सब्सक्राइबर और खुसूसी मेंबर।